बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज इस वीडियो में बहुत ही ख़ास टॉपिक पर हम बात करेंगे। जी हाँ, आज की वीडियो का उन्वान है बीवी से मिलने का शरीयत में तरीक़ा। ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा और हमारी बात को ज़रा ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, मियाँ बीवी के ताल्लुक से कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनका जानना ज़रूरी है, मगर वो नहीं जानते क्योंकि दीनी किताब हम पढ़ते नहीं हैं और आलिम से पूछने में हमें शर्म आती है। मगर अजीब बात है, मसला पूछने में तो हमें शर्म आती है, मगर वही गैरत उस वक्त मर जाती है जब दूल्हा अपने दोस्तों को और दुल्हन अपनी सहेलियों को पूरी रात की कहानी सुनाते हैं। खैर, ये वीडियो मैसेज अपने पास रखें और अपने दोस्तों और अजीजों में जिनकी शादियां हो चुकी हैं या होने वाली हैं, उन्हें तोहफे के तौर पर ये वीडियो जरूर भेजें। नाजरीन, हजरत इमाम गजाली फरमाते हैं कि जमा यानी सोहबत करना जन्नत की लज्जतों में से एक लज्जत है। हजरत जुनैद बगदादी ने फरमाया कि इंसान को जमा की ऐसे ही ज़रूरत है जैसे ग़िज़ा की, क्योंकि बीवी की तहारत का सबब है। हदीस पाक में आता है कि जिस तरह हराम सोहबत पर गुनाह है, इसी तरह जायज़ सोहबत पर नेकियां हैं। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मुरावी है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब एक मर्द अपनी बीवी का हाथ पकड़ता है तो उसके नामे आमाल में एक नेकी लिख दी जाती है, और जब उसके गले में हाथ डालता है तो 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, और जब उससे सोहबत करता है तो दुनिया और माफिया से बेहतर हो जाता है, और जब गुस्ले जुनाबत करता है तो पानी जिस बाल पर गुजरता है तो हर बाल के बदले एक नेकी लिखी जाती है, और एक गुनाह कम होता जाता है और एक दर्जा बुलंद हो जाता है। इसी तरह हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक शख्स ने अर्ज किया कि मैंने जिस लड़की से शादी की है, मुझे लगता है कि वो मुझे पसंद नहीं करेगी। तो आप फरमाते हैं कि मोहब्बत खुदा की तरफ से होती है और नफरत शैतान की तरफ से होती है। तो ऐसा करो कि जब तुम पहली बार उसके पास जाओ तो दोनों वुजू करो और 2 रकात नमाज़े नफिल शुक्राना इस तरह से पढ़ो कि तुम इमाम हो और वो तुम्हारी इक्तिदा करे, तो इंशाअल्लाह तुम उसे मोहब्बत और वफा करने वाली पाओगे। दोस्तों, खास जमा के वक्त बात करना मकरूह है, इससे बच्चे के तोतले होने का खतरा होता है। इसी तरह से उस वक्त औरत की शर्मगाह की तरफ नजर रखने से भी बचना चाहिए कि बच्चे का अंधा होने का इम्कान है। यूं ही बिल्कुल बरहना भी सोहबत ना करें, वरना बच्चे के बेहया होने का अंदेशा है। बहवाला फतवा रिजविया जुल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 46। हम बिस्तरी के वक्त बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना सुन्नत है, मगर याद रहे कि सतर खोलने से पहले पढ़े, और सबसे बेहतरीन है कि जब कमरे में दाखिल हो तब ही बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर दायां कदम अंदर दाखिल करें। अगर हमेशा ऐसा करता रहेगा तो शैतान कमरे से बाहर ही ठहर जाएगा, वरना वो भी आपके साथ शरीक होगा। बहवाला तफसीर नईमी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 410। आला हजरत फरमाते हैं कि औरत के अंदर मर्द के मुकाबले में 100 गुना ज्यादा शहवत है, मगर उस पर हया को मुसल्लत कर दिया गया है। तो अगर मर्द जल्दी फारिग हो जाए तो फौरन अपनी बीवी से जुदा ना हो, बल्कि कुछ देर ठहरे फिर अलग हो। जमा के वक्त किसी और का तस्वुर करना भी जिना है और सख्त गुनाह, और जमा के लिए कोई वक्त मुकर्रर नहीं। हाँ, बस इतना ख्याल रहे कि नमाज फौत ना होने पाए, क्योंकि बीवी से भी नमाज और रोजा, अहराम और एतकाफ, हैज़ नफासत और नमाज के ऐसे वक्त में सोहबत करना कि नमाज का वक्त निकल जाए हराम है। मर्द का अपनी औरत की छाती को मुंह लगाना जायज है, मगर इस तरह के दूध हल्क से नीचे ना उतरे, ये हराम है। लेकिन ऐसा हो भी गया तो तौबा करे, मगर इससे निकाह पर कोई फर्क नहीं आता। बहवाला दर मुख्तार जुल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 58 और फतवा रिजविया। मर्दो औरत को एक दूसरे का सतर देखना छूना जायज है, मगर हुक्म यही है कि मकाम मखसूस की तरफ ना देखा
دیکھا جائے کہ اس سے نسیان کا مرض ہوتا ہے اور نگاہ بھی کمزور ہو جاتی ہے۔ بحوالہ رد المختار جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 256۔ مرد نیچے ہو عورت اوپر ہو، یہ طریقہ ہرگز صحیح نہیں ہے، اس سے عورت کے بانجھ ہو جانے کا خطرہ ہے۔ بحوالہ مرزبات یوسف صفحہ نمبر 41۔ فراغت کے بعد مرد و عورت کو الگ الگ کپڑے سے اپنا سطر صاف کرنا چاہیے، کیونکہ دونوں کا ایک ہی کپڑا استعمال کرنا نفرت اور جدائی کا سبب ہے۔ احتلام ہونے کے بعد یا دوسری مرتبہ صحبت کرنا چاہتا ہے تب بھی سطر دھو کر وضو کر لینا بہتر ہے، ورنہ ہونے والے بچے کو بیماری کا خطرہ ہے۔ زیادہ بوڑھی عورت سے یا کھڑے ہو کر صحبت کرنے سے جسم بہت کمزور ہو جاتا ہے، اسی طرح بھرے پیٹ پر صحبت کرنا بھی سخت نقصان دہ ہے۔ جماع کے بعد عورت کو دائیں کروٹ پر لیٹنے کا حکم دیں کہ اگر نطفہ قرار پا گیا تو انشاءاللہ لڑکا ہی ہوگا۔ بحوالہ مجربات یوسف صفحہ نمبر 42۔ جماع کے فوراً بعد پانی پینا یا نہانا صحت کے لیے نقصان دہ ہے، ہاں سطر دھو لیا اور دونوں کا پیشاب کر لینا صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ طبیب کہتے ہیں کہ ہفتے میں 2 بار سے زیادہ صحبت کرنا ہلاکت کا باعث ہے۔ شیر کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنی مادہ سے سال میں 1 مرتبہ ہی جمع کرتا ہے اور اس کے بعد اس پر اتنی کمزوری لاحق ہو جاتی ہے کہ اگلے 48 گھنٹے تک وہ چلنے پھرنے کے قابل بھی نہیں رہتا، اور 48 گھنٹے کے بعد جب وہ اٹھتا ہے تب بھی لڑکھڑاتا ہے۔ بحوالہ مجربات یوسف صفحہ نمبر 41۔ عورت سے حیض کی حالت میں صحبت کرنا جائز نہیں، اگرچہ شادی کی پہلی رات ہی کیوں نہ ہو، اور اگر اس کو جائز جانے جب تو کافر ہو جائے گا، یوں ہی اس کے پیچھے کے مقام میں صحبت کرنا بھی سخت حرام ہے۔ بحوالہ بہادر شریعت جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 48۔ مگر حیض کی حالت میں وہ شہوت بھی نہیں ہو جاتی، جیسا کہ بہت جگہ رواج ہے کہ فاتحہ وغیرہ کا کھانا بھی نہیں بنانے دیتے، یہ حالت ہے، بلکہ اس کے ساتھ سونے میں بھی حرج نہیں جبکہ شہوت کا خطرہ نہ ہو، ورنہ الگ سو جائے۔ فتوی مستفیہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 13۔ قیامت کے دن سب سے بدترین مرد و عورت وہ ہوں گے جو اپنی راز کی باتیں اپنے دوستوں کو سناتے ہیں۔ بحوالہ مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 464۔ عورت سے جدا رہنے کی مدت 4 مہینے ہے، اس سے زیادہ دور رہنا منع ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ حمل ٹھہرنے سے روکنے کے لیے دوا یا کوئی اور طریقہ استعمال کرنا یا حمل ٹھہرنے کے بعد اس میں روح پھونکنے کی مدت 120 دن ہے، تو اگر کسی عذر شرعی مثلا بچہ ابھی چھوٹا ہے اور یہ دوسرا بچہ نہیں چاہتا تو حمل ساخت کرنا جائز ہے، مگر روح پکڑنے کے بعد حمل گرانا حرام اور گویا قتل ہے۔ بحوالہ فتوی رضویہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 524۔ اگر تغراہ میں قرآن کی آیت لکھی ہے تو جب تک اس پر کوئی کپڑا نہ ڈالا جائے اس کمرے میں صحبت کرنا یا برہنہ ہونا بے ادبی ہے۔ ہاں قرآن اگر جزدان میں ہے تو حرج نہیں، یوں ہی قبلہ رو ہونا بھی منع ہے۔ بحوالہ فتوی رضویہ جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 522۔ جو بچہ سمجھدار ہو اس کے سامنے صحبت کرنا مکروہ ہے۔ کسی کی 2 بیویاں ہیں، اگرچہ اس کا کسی سے پردہ نہیں، مگر عورت کا عورت سے پردہ ہے، تو ایک کے سامنے دوسرے سے صحبت کرنا جائز نہیں۔ دوستو یہ کچھ کارآمد باتیں تھی جو میں نے سوچا کہ اپنے ناظرین تک پہنچائی جائیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے اچھی ثابت ہوئی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑوں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔